टाइप की एक और सिटिंग रखी हुई है, वो मैं वहाँ जाऊँगा तज़वीर मोमिन, जिस तरह ये आपका हुर घेर के लाया ना मुझे, जो हमारा भी हुर था, तो था क्या मतलब जो आपका भी हो रहा है ये घेर के लाया ना, इस तरह वो मुझे वहाँ से घेर के लेके जाएंगे। अच्छा साहब, ये वफ़द सिर्फ एक गिलास पानी का था और कोई बात नहीं, वो भी इत्तेफाक से मुझे इसकी ज़रूरत पड़ती नहीं है। हाँ जी चलें, है ना, आज स्टार्ट होने कोई मसला नहीं। अच्छा था, हमारी सोसानी में ये जो हजरात तशरीफ लाए दिल्ली में, अच्छा इन इलाक़ों में जैसे कि मैंने अर्ज़ किया अवध में, चूँकि नवाबीन जो थे बाज़ौक़ थे, शायरी हमारे दो चीज़ें होती हैं रॉ मटेरियल, कोई भी खानी हो, मनक़बत खानी, नात खानी, नौ खानी, सोस खानी, वहाँ पर दो चीज़ें होती हैं, कलाम और एक अदायगी। अच्छा कलाम में आप यानी कभी भी देख लेंगे कि नौहा है, मनक़बत है, उसमें उसकी अदायगी में, उसके कलाम में कोई भी कह लेता है, कोई भी पढ़ देता है, और उसमें ये तनाज़ात अख्तलाफ़ात ये बात आ जाते हैं कि जी गाने की तरह कव्वाली की तरह नौहे मनक़बत में। सोच खानी की एक बात यह है कि बिल्कुल महज़्ज़ब और मुतमद्दिन कल्चर लोगों का काम है, चुनाचे तमाम तर को सुर और हुब्बे अहले बैत के बावजूद अभी तक सिंध पंजाब सराय के बैठ गया इधर उधर, सोसानी में जो है हमारी तमाम तर कोशिशों और उनकी अपनी ख्वाहिश के बावजूद अभी जो हमारी रिवायती तकनीकी सोसानी जो है ना, वो अभी तक वहाँ जो है पसंद की जाती है, मगर अभी जो है वहाँ रसूख भी पा चुकी है, लेकिन राइज नहीं हो पाई है। यानी ये कोई आदमी भी कभी भी जो है ये हो सकता है कि वो शायरी करने लगे, ज़ाकिर हो जाए, नौ खानी करने लगे, मनक़बत खानी करने लगे, लेकिन जो हमारी रिवायती तकनीकी सोसानी है वो सीखे बगैर नहीं आएगी। नंबर एक, IQ अगर अच्छा नहीं है तो नहीं आएगी, टीन एज से अगर उसने मेहनत नहीं की तो नहीं आएगी, ये बिल्कुल तयशुदा बात है। तो कि अगर वो इसमें ना करे, उसकी वजह मैं अभी अर्ज़ करता हूँ। हमारे जो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वो जो नवाबीन थे तो उनका ज़ौक़ अच्छा था, उन्होंने अच्छे दायरे साहब हैसियत थे, तो उन्होंने अच्छे शोहरा अपने दरबार से वाबस्ता रखे, जो मदह अहले बैत कहना अपना फरीज़ा और अपना तोशा आखिरत समझते थे। और इसी तरह वो जो गवैये थे कि वो मसल मशहूर थी कि थका शायर मरसिया वो बन जाता है और थका गवैया जो है वो मरसिया ख़ां बन जाता है। तो इसको दूसरे मनफी मानों में ले गया। असल में जो इससे मुराद व मकसद ये थी, जैसे ख़ुद लफ्ज़ मीरासी जो है वो मायूब हो गया, तो जबकि वैसे असलन मायूब नहीं था। बहुत सारे अल्फाज जैसे मुल्ला, अब किसी को मुल्ला कह दिया जाए तो तंजिया समझा जाता है, जबकि जो हमारे बहुत बड़े फ़लसफ़ी और असफ़ार अरबा के जो है वो यानी वो सदरुद्दीन सदरा, मुल्ला सदरा कहलाते हैं, तो जो बहुत बड़ी अजीम हस्ती है जो फ़लसफ़े पर और बहुत सारे मतलब उनके, तो बात यह है कि वो लफ्ज़ मुल्ला जो है वो जो आजकल जो है वो बन गया। इस तरह बहुत सारे हैं, खैर वो एक अलग मौजू है। तो समझ लें कि ये जो थके गवैया, तो असल में बात ये थी कि मरसिया कहने के लिए एक मरसिया जो तकनीकी आजकल तो मुसद्दस चल रही है, मौज़ूआती नज़में हैं, ये जो आजकल के मरसिया हैं, यह हालत हादरा और अहद हादिर के जो तकाज़े हैं, जो ज़रूरियात हैं और जो उनके पैमाने हैं और जो उनकी ज़हनी सतह है सामाइन की, उन्हीं को पेश नज़र रख के कहे जाते हैं। जो आजकल की ज़रूरियात लवाज़मात हैं वो मौज़ूआती नज़में हैं मुसद्दस की शक्ल में, लिहाजा मरसिया है, जदीद मरसिया है। लेकिन जो कदीम मरसिया, कोई एक भी मरसिया, मैं आपसे अर्ज़ करूँ, थोड़ी बहुत मैंने अरबी अदब पढ़ा है, उर्दू में मैं बिल्कुल वैसे यानी मैं उर्दू पोजीशन होल्डर कराची यूनिवर्सिटी का एक मेरा है, लेकिन मैं आपसे बग़ैर किसी कसर नफसी के या उसके मैं इनकसार के मैं आपसे हल्फिया कह रहा हूँ, मैं असातिज़ा का कोई एक मरसिया भी मैं सही तरह पढ़ और समझ नहीं सकता। और कोई भी अगर इस दौर में किसी को ये दावा है तो ज़रूर मेरा उससे सामना कराएं, जिसको दावा हो कि वो अगर मैं मौजू तबा ना हूँ तो शायद मैं उस मरसिए उन अल्फाज की सही अदायगी भी ना कर सकूँ। एक बात यह है कि ये जो आजकल के ये जो हमारे मरसिए वो शायर और नक़ाद और अदीब और ये सब बने हुए हैं, तो ये वो क्लासिक जो हमारे क्लासिकल मरसिए हैं उसको सही तरह यानी समझना तो दरकिनार, पढ़ नहीं सकते। उसमें इतने उलूम हैं जो उसके अज्जा हैं, जो उस मरसिया उसमें जो है वो तशबीब है, चेहरा जिसे हम कहते हैं इब्तिदा तमीद, फिर उसके बाद गुरेज़ है, चेहरा है, वो सरापा है, रजज़ है, मुबारज़त है, जंग है, और रुखसत के अलावा उसका जो जैसे उसके जो लवाज़मात हैं, तलवार है तो, और घोड़ा है तो, और जो उसके जो उसका ज़ेवर है तो,
اور جو اس کی بہت ساری چیزیں ہیں وہ آج کل کوئی جانتا ہی نہیں ہے، وہ اس کے نام بھی بدل چکے ہیں، وہ اب چیزیں ہوتی نہیں ہیں، اب اس کی کیا کیا ہے، تو وہ تلوار کیا ہے اور نیمچا کیا ہے اور اس طرح مطلب رایت کیا ہے، علم کیا ہے، جھنڈا کیا ہے، مطلب اس میں بہت سارے اسب کیا ہے، اور کچھ تو زبان کا فرق ہے، اس کے علاوہ کہ وہ کیا رخش کیا ہے اور اسب کیا ہے، تو یہاں معلوم مرثیے میں آیا رخش کو روک کے کرنے لگے رویت کی دعا، تو اب وہ اس کی سمجھ میں نہیں آیا آج کل، اس نے کہا کر دیا رقص کو روک کے، رقص اس کی سمجھ میں نہیں آیا، پوچھنا اس نے کثر شان سمجھا، تو اس نے کہا یعنی تو پھر میں نے کہا کہ میں نے پھر اسے کہا یہ میں سوچا یہ بڑا مسئلہ ہے، تو میں نے جسارت یہ کی کہ اسب کو روک کے کرنے لگے، رقص کو اسب کر دیا۔ اچھا حالانکہ وہ جو بہرحال میں فرق ہے، تو یعنی شاہ نے جب چاند محرم کا سفر میں دیکھا تو اس کے دوسرے بند کا جو پہلا مصرع وہ یہی ہے کہ رقص کو روک کے کرنے لگے رویت کی دعا، میں نے چلے اسے اسب کر دیا کیونکہ اور کوئی گھوڑا یا فرس نہیں آ رہا تھا اس بحر میں۔ خیر میرا کہنا یہ تو خیر ایک الگ موضوع ہو جائے گا اور ہم موضوع سے ادھر نکل جائیں گے۔ میرا کہنا مقصد یہ ہے کہ وہ جو مرثیہ تھا وہ جو اس کے سارے علوم اور اس وقت کی تاریخ، اس وقت کی ساری باریکیاں، چھوٹی چھوٹی سی جو ہیں جو باریکیاں اور نداقتیں اور ضروریات ہیں اور اس وقت کے رواج ہیں، ان سب کو یعنی وہاں کا ماحول بھی پیش نظر رکھا تھا، کربلا کا، عرب کا، اور اس کو سمجھانے کے لیے بر صغیر کا بھی کچھ چیزیں انہوں نے لوکلائز کر دی، کچھ یہاں کی ادھر منتقل کر دی یا ادھر تھوپ دی، اور کچھ وہاں کی یہاں منتقل کی، اور اسے سمجھانے کے لیے جو ایک انتقال مفہوم جو ہوتا ہے ترجمہ ترجمانی، اس کے لیے شعراء نے کتنا کام اور کتنی محنت کی۔ تو جو یعنی جو نظم، غزل اور رباعی، قطع اور جو دوسری اصناف ہیں قصیدہ، جو ان ساری جو حیت اور اس کے اوپر جو عبور رکھتا ہو، اتنے علوم و فنون اور تاریخ جانتا ہو، وہ مرثیہ کہہ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو تھکا شاعر جو ہے وہ مرثیہ، تھکا سے مراد یہ تھا کہ بالکل میچورڈ اور ایکسپیرینس سیزنڈ، بالکل جو لبالب ہو گیا سارے علوم و فنون سے، وہ مرثیہ کہے۔ اسی طرح تھکا گویہ، تھکا گویہ یہ ہے کہ وہ جو معلومات ٹھمری، دادرہ، خیال گا اور وہ جو ہے وہ سرگم، ترانہ، گیت، غزل اور یہ جو ساری چیزیں جو ہوتی ہیں موسیقی کی، وجہ یہ ہے کہ ہمیں نوعی میں صرف بلند بانگ آواز چاہیے کہ آدمی سر میں اور چیخ سکے، اس کو نچلے میٹھے کومل سروں کی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے جی۔ منقبت ہاں وہ چیخنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کومل اور درمیانے قسم کے سر چاہیے۔ یہ سوسان ہے جسے مدھیہ کلام بھی پڑھنا ہے، اس کے کلام میں التجا بھی آئے گی، پرسہ بھی آئے گا، بین بھی آئے گی، شہادت بھی آئے گی، رجز بھی آئے گا، مبارزت بھی آئے گی، پرسہ کے علاوہ التجا، رخصت اور شکوہ، شکایت، احتجاج، یہ صرف سوسانی میں ہوتا ہے، نوع میں صرف احتجاج ہے، پرسہ ہے، ٹھیک ہے نا، اور کوئی منقبت میں صرف ہدیہ عقیدت ہے، اس میں احتجاج اور پرسہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ صرف واحد سوسانی ہے کہ جس میں ادائیگی کلام کے اعتبار سے ہر طرح کا کلام درکار ہے، اور جس میں ادائیگی کے اعتبار سے بھی ہر طرح کی ادائیگی درکار ہے۔ ہمیں سب سے نیچے سر بھی چاہیے، سب سے اوپر سر بھی چاہیے۔ ایک تکنیکی بات میں آپ سے عرض کروں کہ جیسے ہم 10 ڈاٹ جو ہے مقرر کر لیں، پہلا اور 10واں تو سمجھ لیں وہ تو صرف بتانے کو ہے، عملاً کہیں بھی موجود نہیں ہے۔ 2 اور 9 نچلا سر اوپر سر، 2 اور 9 بھی جو ہیں وہ عملاً جو ہے وہ مطلب ہوسٹ پاسبل، وہ پہلا اور 10واں تو پاسبل ہی نہیں ہے، وہ تو صرف ایک حد بندی کی گئی ہے، بائنڈنگ ہے، بس یہ ہے۔ ان بٹوین جو ہے وہ 2 اور 9 بھی جو ہے وہ عملاً دنیا میں کہیں موجود نہیں ہے۔ اب رہ گئے 3 اور 8، یہ ہے ہماری پریکٹیکل جو پریکٹائز ہم کر سکتے ہیں، تو یہ ہماری جو ہے وہ 3 سے 8 تک یہ ہماری حدود ہے۔ نوحہ خاں کو 4 سے 6 چاہیے، 5 سے 7 چاہیے، کافی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو منقبت خاں اس سے 4 سے 6 چاہیے، سب چیخنا نامناسب سی بات ہے۔ ہم آپ تعریف میں تو کوئی چیخ نہیں رہا ہوتا، مصیبت میں چیخ رہا تھا، میں مر گیا، یہ ہو گیا، بچاؤ، ٹھیک ہے، یہ کر رہا ہوتا ہے نا۔ تو تعریف میں آپ کہہ گئے قبلہ تشریف، نارمل حال، منقبت ایک نارمل حالات کی چیز ہے، اس میں جو ہے وہ نارمل آواز چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ جو اس میں سرگوشی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، جہاں ہمارے اس میں سرگوشی بھی ہے سوسانی میں، اور چیخ پکار بھی ہے۔ ہمیں نچلا سر بھی چاہیے، میٹھا سر بھی چاہیے، اور وہ بھی چاہیے چیخ پکار والا، فریاد والا بھی۔ ہمیں 3 سے 8 میں ہمیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ 3 سے یعنی نچلے سر سمجھ لیں آپ کہ ہمیں 3 اور 4 استعمال، عام طور پہ جو ہمارے سوسانے وہ 4 سے 7 میں پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، انکلوڈنگ مائی سیلف۔
تو جو 3 اور 8 میں پڑھ لے کیا بات ہے، لیکن ہم سب 4 اور 7 کے درمیان پڑھ رہے ہیں. اور لیکن یہ بھی سب سے زیادہ سر جو ہے وہ سوسانی کو استعمال کرنے، اسے میٹھا سر بھی چاہیے اور اس کو جو ہے وہ بھی چاہیے لاؤڈلی بھی. ہمارے یعنی ہمارے سارے سر ہونے چاہیے. ہمارے یہاں مستند کلام پڑھا جاتا ہے، کوئی متنازعہ، تنزیہ اور مناظرانہ اور دل آزار یا دل جوئی والا کوئی کلام ہمارے یہاں غیر معیاری یا جو عوامی شاعر ہے ہمارے یہاں جو نوع میں ماشاء اللہ سے موجود ہیں تو منقبت میں اور قصیدوں میں، ان میں سے کوئی بھی جو ہے وہ کلام کسی کا بھی وہ سوسانی میں نہیں پڑھا جاتا. مستند کلام پڑھا جاتا ہے. مستند اور مقررہ حدود و قیود میں ہمارے جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں. اچھا، سوسانی کا عام طور پہ وقت بھی جو ہے وہ رات یعنی 12 بجے سے اور صبح 6 بجے کے درمیان بہت کم ہوتی ہے سوسانی. تو یعنی سوسانی عام طور پہ یا تو 10-11 بجے ہوتی ہے یا بعد ظہرین 1:30-2 بجے ہوتی ہے یا 5-6 بجے یعنی عصر کے وقت ہوتی ہے یا پھر بعد مغربین اور پھر اس کے 1-2 گھنٹے بعد. تو لہذا ہم عام طور پہ سوسانی میں اسی وقت کے راگ راگنیاں اور اس سے استفادہ کرتے ہیں. اچھا، راگ راگنی اب یہ الگ موضوع آ جائے گا، میں پہلے جہاں سے چل رہا تھا وہیں آ جاؤں. ہم جو مختلف جگہ کے لوگ آئے وہ جو وہاں یعنی جو روسا اور نوابین کی اور جو راجا مہاراجے تھے ان کی سرپرستی تھی، وہ تھکے گویے تھکے شاعر کا کلام لے کر اور وہ اس میں پرسا. دیکھیے گائکی میں اور سوسانی میں یا مذہبی کلام میں فرق کیا ہے. گائکی میں جو ہے وہ ہمیں راگ رنگ سر پہنچانا ہوتا ہے اور یہ جو الفاظ میں ایک سواری ہوتے ہیں اور ایک انسٹرومنٹ کے طور پر الفاظ ہوتے ہیں وہ راگ پہنچانا ہے. چنانچہ وہاں ترت ترت تارا تارا ڈنگ ڈنگ اور دارا دلے اس کے ویسے معنی ہے دردانی اور ہے نا، اور نی پا اور سارے گاما یہ ساری سرگم یہ سب بھی چل جاتی ہیں کیونکہ وہاں راگ و سر پہنچانا ہے. ہمارے مذہبی کلام میں ہمارے الفاظ اور پیغام جو ہے ابلاغ ہمیں کلام کا پیغام کا کرنا ہے. راگ رنگ محض ایک سواری انسٹرومنٹ ہیں، ایک ذریعہ اظہار ہیں ابلاغ کا. ٹھیک ہے جی، ابلاغ کا ذریعہ ہے، ہمیں کلام پہنچانا ہے. جیسا کلام ہے اس کی مناسبت سے ہم اس کی جو ہے وہ بندش مرتب کرتے ہیں. اور اس میں بھی غالب جب گائکی میں اور اس میں کیا فرق ہے کہ ہم سوسانیاں 3 قسم کی ہو رہی تھیں. ایک تو بالکل دیسی گھریلو سوسانی جو زنانی سوسانی کہلاتی ہے، گھریلو سوسانی سب مل کے ساتھ پڑھ رہے تھے. اس میں کوئی اصول اور کوئی تکنیک یا کوئی سیکھنے سکھانے والی بات نہیں ہے، بس جو خود رو ہے بس جس کو بھی مولا توفیق دے وہ اپنا ذکر شروع کر دیتا ہے. اس میں یہ ہے کہ جو آپ کا ہم عقیدہ ہم مزاج مجلسی ہے اس کے لیے تو کشش مولا کے نام میں جو ہے سو ہے. ایک غیر مجلسی آدمی متوجہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ایک سوسانی ہوگی گویوں گائکوں والی جو ابھی بھی تھوڑے بہت رہ گئے ہیں، وہ گانا ہے وہ میں آپ کو کر کے بتا سکتا ہوں. ایک ہے درمیانہ راستہ، اس میں فنی تقاضے بھی ہیں اور آلائش طرب راگ رنگ گانا الگ کیا گیا ہے. مہدی ظہیر ذوق علیمی صاحب کے 4 مصرے ہوتے ہیں کہ ہو ذکر شہ تو فضا دردناک کر پہلے، نوائے غم کے گریباں کو چاک کر پہلے، رہے ذرا بھی نہ آلائش طرب باقی، سروں کو سوز کے دریا میں پاک کر پہلے. سروں کو سوز کے دریا میں وہ پاک کر سکتا ہے جو سوز کو بھی جانتا ہو، سر کو بھی جانتا ہو، مذہبی عزاداری کو بھی جانتا ہو اور ادائیگی کو بھی جانتا ہو. تو اس کے لیے ماہر فن ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن کم از کم یہ ضرور جانیں کہ مطابقت کلام کی طرز سے وہ کر سکے. چنانچہ یہ جو ہمارے یہ حضرات آئے وہ جو درمیانی سوسانی ہے وہی ہمارا موضوع ہے، وہی حقیقی سوسانی ہے، وہی روایتی سوسانی ہے. اسی کو سیکھنا اور اسی کو سکھانا، اسی کو حاصل کر کے محفوظ کرنا اور آگے اس کی ترویج و تبلیغ ہے. یہ ہمارا مقصد، یہ ہمارا کام ہے. یہ جو بزرگ آئے یہ سب کلچر لوگ تھے، سب مہذب تھے. ان میں سے یہ سب موضوع طبع بھی تھے، خوش گلو بھی تھے. ایک عزادار کو جو بلڈن قسم کی فطری جو انہیں نعمات حاصل ہوتی ہیں، وہ دو جو دوسرے غیر عزادار کو کسی بھی مذہب رنگ و نسل کا ہو وہ اس کو بڑے سے بڑا کتنا ہی اسے وہ نصیب نہیں ہوتی ہیں. وہ کیا ہے کہ ہر عزادار موضوع طبع اور یعنی خوش گلو ہوتا ہے اگر وہ عزادار گھرانے میں اس نے آنکھ کھولی. پھر آداب جو تہذیب فرش ادا ہے، اٹھنے بیٹھنے کے آداب، گفتگو کے آداب، اور وہ سارے ہمارے اس تہذیب فرش ادا سے کے مرہون منت ہیں. حتیٰ کہ میں ایک بار میں یہ ضمن عرض کر دوں کہ ایک بار محترمہ کنجن بیگم صاحبہ کے میں بیٹھا ہوا تھا تو وہ ان کی جو ہے وہ خادمہ آئی اور اس نے کہا وہاں جامع ازا تھے اور اس نے کہا بیگم صاحب وہ عورتیں آ گئی ہیں، وہ دروازہ کھول دیں یعنی مجلس کے لیے. تو انہوں نے کہا اے بی بی نہ وہ عورتیں بازاروں میں اسکول کالجوں میں
اور گھروں میں اور وہ ہوتی ہیں یہ جو مجلسوں میں فرش ادا پر آتی ہیں انہیں عورتیں نہیں کہتی بیویاں کہتی ہیں، بیویاں آئی ہیں، یہ نہیں کہو کہ عورتیں آ گئی ہیں وہ کھول دیں کہ کمرہ کھول دیں، انہوں نے کہا نہیں بیویاں آئی ہیں۔ تو جہاں اتنی باریکیاں ہوں کہ صاحب وہاں کہ دسترخوان، حاضری، تبرک اور نظر یہ سب الگ الگ چیزیں ہیں۔ حصہ بھی ایک لفظ اس میں تھا، وہ تھا کہ حصہ بٹ گیا، حصہ بٹ گیا، حصہ بٹ رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں۔ تو یہ جو مختلف علاقوں کے لوگ آئے تو اچھا وہاں تو یہ سرپرستی ہوتی تھی اور وہاں درباروں سے اور ان سے اور وہاں سے سب وہ پھر یہاں جب آئے تو سب اپنے اپنے عزاداری لے کر آئے، انہوں نے اپنا تشخص برقرار رکھا، ساتھ ساتھ دوسروں سے بھی متاثر ہوئے، دوسروں سے اچھی چیزیں لیں۔ اچھا سب دکھی تھے۔ اچھا آدمی جب حالت امن میں اور ذرا پرتعیش پرسکون ہوتا ہے تو ادھر ادھر تیری میری سازشیں، نفرتیں اور مسائل، جب پریشانی میں ہوتا ہے تو پھر بلا تفریق و امتیاز سب شیر و شکر ایک دوسرے کے شریک حال ہوتے ہیں۔ جیسے ابھی ہم پاکستانی ہیں تو ہم شیعہ، سنی، دیوبندی، بریلوی، سندھی، پنجابی، پٹھان، مہاجر سب پہ لڑ رہے ہیں۔ ابھی کوئی مصیبت آ جائے گی، کوئی وہ ہو جائے گا، پھر ہم نہ آپ یہ دیکھ رہے سیاچن کا ہمارے جو وہاں دبے ہوئے ہیں، اس سے قطع نظر کہ وہ کس رنگ و نسل اور مذہب کے ہیں، جب کوئی مارا جاتا ہے تو وہ جو انسانی قدرے اور انسانی دوست و غالب آ جاتی ہے، اور یہ ضمیر ہے اور یہ اللہ کا بڑا کرم ہے۔ اس وقت جو لوگ آئے تھے سب پریشان تھے، سب وہاں سے جو لے کر آئے اپنا وہ اپنی اعلیٰ خاندانی اقدار، روایات اور عزاداری لے کر آئے۔ کچھ لوگ ایسے تھے کہ سب کچھ لٹ گیا، انہوں نے اپنے پنجے، اپنے وہ عزادار بکسا، اور انہوں نے دیکھا یہ کیا ہے بھائی، تو معلوم ہوا وہ علم، پٹکے، پنجے اور وہ جو ہتھکڑی، بیڑی اور اس قسم کے تبرکات، وہ پٹلا وہ جو پوٹلی میں باندھ کے لے کر آئے، وہ جان سے انہوں نے کہا لے جاؤ بھائی اس میں کیا ہے، اس کو لٹ گیا، جو بچ گیا، جو آیا، جو یہاں آ سکا، وہ ان کی عزاداری تھی۔ خیر صاحب وہ لے کر آئے۔ اب یہاں چونکہ تمام علاقوں کے مہذب لوگ جو عزادار جمع ہو گئے، ان میں شعراء بھی تھے، صاحبان فن بھی تھے، تو وہ لوگ جو تھے انہوں نے پھر آ کے یہاں کراچی، چونکہ یہ ایک تہذیب کا، عزاداری کا ایک مرکز تھا، تمدن کا، ثقافت کا، تو یہاں جو ہے تو مشاعرے کو بھی یہاں داغ بیل پڑی، اور ساتھ ساتھ جو ہے عزاداری کی بھی سب نے اپنی اپنی بھی عزاداری کرتے تھے، اور دوسروں کے یہاں بھی آتے تھے، تو ایک دوسرے سے اچھی چیزوں کا شعوری یا غیر شعوری، ارادی یا غیر ارادی طور پہ بہرحال اس کا تبادلہ بھی ہوتا تھا۔ یہاں جو لوگ آئے دہلی سے، یعنی جو بڑے بڑے لوگ آئے دہلی سے، دو بڑا اچھا دہلی میں یوں ہوتا تھا کہ وہاں آل انڈیا ریڈیو وہاں ہوتا تھا، تو وہاں جہاں سارے سال سب کچھ ہوتا رہتا تھا، تو ایام اعضاء میں وہ بہرحال وہاں جو ہے وہ یعنی پاکستان میں بھی یہاں آ کے وہ روایت عرصے دراز سے برقرار رہی، ابھی بھی میڈیا پہ، الیکٹرانک پہ بہرحال اس کے اثرات ماشاء اللہ کسی حد تک موجود ہیں۔ تو وہ سمجھ لیں کہ وہاں ان دنوں وہاں وہ ہوا کرتی تھی، تو وہاں نو خوانی نہیں ہوتی تھی، سوسانی ہوتی تھی، آل انڈیا ریڈیو سے اب تک آتی ہے، تو شاعری بھی اتنی یا منقبت یا سلام یا یہ بھی نہیں ہوتے تھے، بلکہ بس وہاں سب سے زیادہ سوسانی آتی تھی۔ اس میں دوسرے لوگ بھی، یعنی ہم نے کہا کہ دو چیزیں ہوتی ہیں ہمارے مذہب میں، ایک کلام ہوتا ہے اور ایک ادائیگی ہوتی ہے، تو یہ دونوں چیزیں ایک آدمی کی تسکین ہو جاتی تھی، ادبی ذوق کی بھی اس کی یہاں اس میں عزاداری میں، اور یوں کہ عزاداری میں یا مرثی میں ہر انگ رنگ اسے مل جاتا تھا، اور ادائیگی کے اعتبار سے بھی زیادہ ادائیگی کا مارجن نوحے میں آپ کو فنکاری دکھانے کا زیادہ مارجن نہیں ہے، منقبت میں کوئی بہت زیادہ نہیں ہے، سلام میں کوئی نعت میں بہت زیادہ نہیں ہے، سوسخانی میں چونکہ ہر طرح کا کلام ہوتا ہے اس میں بڑا مارجن ہے، تو اس مارجن کی وجہ سے یہ جو حضرات آئے، اس میں دہلی سے آغا مقصود مرزا صاحب تشریف لائے۔ آغا مقصود مرزا صاحب بڑے روبدہ والے آدمی تھے، اور بڑے صاحب حیثیت آدمی تھے، اور بڑے یعنی سختگیر آدمی بھی تھے، لیکن جتنے وہ روبدہ والے آدمی تھے، جتنے سختگیر آدمی تھے، عزاداری کے جو ہمارے بزرگ بتاتے ہیں، ہم تو بہت چھوٹے سے تھے، جو ان کا آخری وقت تھا اور ہمارا بالکل ابتدائی، تو جو بزرگ بتاتے ہیں کہ تمام تر روب و دبدبے کے باوجود عزاداری اور مجالس اور سوسانی کے سلسلے میں وہ اتنے ہی عاجز اور منکسر مزاج آدمی تھے۔ کسی نے چلتے پھرتے ان سے سرراہ کہہ دیا کہ جی فلانی جگہ مجلس ہے، تو اس زمانے میں وہ کسی کے پاس سواری سائیکل بھی ہوتی تھی تو کہتا تھا میرے پاس سواری، اپنا گھر ہوتا تھا جھونپڑی بھی تو کہتا تھا میرا ذاتی گھر ہے اور ذاتی سواری ہے۔ ان کے پاس اس زمانے میں کار ہوا کرتی تھی، تو وہ موٹر فیئر ٹائپ کی، تو وہ کہلاتی تھی موٹر،
कि भाई उनके पास मोटर है, और एक मोटर जो होती थी तो वो बड़ी बात हुआ करती थी। तो वो उस ज़माने में उनके पास मोटर होती थी, और आबादी कराची जो ख़त्म हो जाता था, ये जो क्वार्टर्स बने हुए पाकिस्तान क्वार्टर दिए, और ये जो जहांगीर, मार्टन, क्लिंटन, ये जो जहाँ सब यहाँ आके ये सब क्वार्टर्स, जेल क्वार्टर्स, ये सब खत्म हो जाता था। शहर कराची की जेल जो था वो शहर से बाहर था। तो ये लालू खेत और ये सब नाजाबाद, गोलीमार और फेडरल भी, और अब जितना है तो सब बहुत यानी बाद में बना। तो वो किसी ने कह दी जी मेरे यहाँ F23 के 5 में मजलिस है जी 11 मुहर्रम को 8 बजे। तो वो उन्होंने नोट कर लिया, और वो मोटर वहाँ तक नहीं जा सकती, जहाँ तक गई वहाँ मोटर खड़ी की, और उसके बाद ढूंढते हुए हत्ता कि वहाँ डमडम लगी हुई है, और वहाँ उसमें वो मजलिस हो रही है। हत्ता कि गैस बत्ती कहलाती थी वो जो पेट्रोल में, वो गैस बत्ती जो है वो भी खुद अपने साथ गाड़ी में, और बाद औक़ात चांदनी भी वो ले आए, और वो भी गाड़ी में उन्होंने डिग्गी खोली, और वहाँ गरीब आदमी के पास नहीं है, नमक पारे और दाल से वगैरह बढ़ते थे, वो जो था उसने वो तबर्रुक का इंतजाम कर लिया, और उसने ऐलान कर दिया, और 1-2 बजे पढ़ने वाले कह दिया, मालूम है ये अपने 5-6 जितने भी आदमी थे वो आए गाड़ी में, और वो आके खुद वहाँ आके मतलब वो मजलिस के लिए उतने ही यानी जो इनकसार के लोग थे। आफ्ताब अली काज़मी साहब यानी एक ही दौर, आगा मसूद मिर्ज़ा साहब आए, उनके साहबजादगान थे मसूद यानी मिर्ज़ा साहब और दाऊद मिर्ज़ा साहब, ये उनके बाजू थे। उनके ख़ानदान के और लोग भी कुछ होते थे उनके, वो उनके बाजू होते थे। उनका एक रोबदाब वैसी आवाज़ थी, वैसी उनका अंदाज़ था, और वो ख़ास तरीक़ा था उनका पढ़ना, बड़ी भरपूर अदायगी, और कुछ रागों के और कुछ छाटों के और कुछ अंगरंग के वो बड़े माहिर थे। वो उन पर जचता सचता था। अभी भी यानी उनके लोग घर वाले पढ़ते हैं, लेकिन बहरहाल किसी भी एतबार से कोई अगर इनको देखे तो वो इमेज नहीं कर सकता, इनको देख के इनके बाप चचा दादा का अंदाज़ा नहीं कर सकता मौजूदा उनको वरोसा को देख के किसी भी एतबार से, किसी भी। वैसे तो हर सतह पे डिजनरेशन है, लेकिन अगर ये कहना चाहें कि आप इनको देख लें तो ये शराफत में, तहजीब में, शाइस्तगी में तो अंदाज़ा लगा लेंगे कि अच्छा भाई इनके अब्बा यकीनन इनसे बेहतर होंगे, लेकिन और किसी के उसमें आप ये अंदाज़ा नहीं कर सकते, लोग बहुत फ़र्क है। अच्छा जनाब, तो ये थे जनाब हमारे आगा मसूद मिर्ज़ा साहब और उनके साहबजादगान। अच्छा, दूसरे आफ्ताब अली कादरी साहब थे। आफ्ताब अली कादरी साहब चूँकि और सब बतौर ख़ास हैं, उनके साहबजादे मौजूद हैं और उनके मुतवस्सिलीन मुतक़िदीन बदकिस्मती थे। मैं उस वक्त यानी था भी, कम उम्र भी था, कम अक़ल भी था उस वक्त ज़्यादा, और साथ साथ ये कि इतनी समझ भी नहीं थी, इतनी तौफ़ीक़ भी नहीं थी, इतने मौक़े भी नहीं थे हमें कि उनकी क़ुर्बत हासिल होती। और यानी उनका आखिरी दौर हमारा बिल्कुल इब्तदाई दौर किसी शुमार ख़तार में किसी भी एतबार से उनके मुकाबले में नहीं थे। आफ्ताब अली काज़मी साहब हर एतबार से इस्टेब्लिश आदमी थे, माशी समाजी तौर पर, बतौर यानी फ़नकार के तौर पर। आवाज़ उनकी, जहाँ उनकी दबंग आवाज़ थी और कड़कदार आवाज़ थी और रुखदार शख्सियत थी, आफ्ताब अली काज़मी साहब की उतनी ही मीठी और बंधी हुई सुर में और जिसमें मेलोडियस, और लिहाजा कुछ राग उनके वो मौजूद हैं, अमन वगैरह और भी कुछ थे, मैं वो नाम लेना नहीं चाह रहा हूँ, दानिस्ता वो तकनीकी अल्फाज में मैं अदा नहीं करना चाह रहा हूँ। तो ये समझ लें कि उनकी आवाज़ में बड़ा मिठास और लोच, और साथ साथ एक बात कहती जो उनमें जो मैंने देखी कि आदमी उनसे डरता नहीं था, उनका रोब और एहतराम रहता था। वो ख़ुद ऐसी शफ़क़त और मोहब्बत फरमाते थे, पढ़ने वालों की हौसला अफजाई करते थे। यानी उन्होंने ऐसा हुआ कि मुझे यानी एक मरतबा मैं बैठा हुआ था और बरसिया में, और बाजू कुछ कम पढ़े, मैं वहाँ वैसे सलाम पर यानी वो पढ़ता था। उस ज़माने अब्बा कलाम कह के दे देते थे, और बहुत ही छोटा था मैं। उन्होंने ऐसा किया कि मुझे ऊपर वो बुला लिया, और उन्होंने कहा कि आइए मियाँ। अच्छा, मैं बिल्कुल यानी घबरा गया और बिल्कुल वो नहीं था। उन्होंने बिठा लिया, तो मेरी कुछ समझ में नहीं आया कि मुझे क्या करना है। मैं इधर उधर वालों को देखूं तो 4-5 आदमी बैठते थे, लेकिन उस दिन कम थे, तो मेरी कुछ समझ में नहीं आया कि मुझे क्या करना है। लेकिन ये कि मैं वहाँ बैठ के कभी बोलता कभी नहीं बोलता, इधर उधर देखता, और पूरे वक्त बहुत ही उसमें रहा। लेकिन उन्होंने बड़ी हौसला अफजाई फरमाई, और वो पढ़ने वालों की दिल शिकनी हरगिज़ नहीं करते थे। ज़रा सा भी किसी में इखलास या किसी में जौहर या सलाहियत देखते थे तो उसकी हौसला अफजाई करते थे और उसकी सरपरस्ती और रहनुमाई करते थे। और ये बात उन बड़े लोगों में मैंने सबसे ज़्यादा उनमें महसूस की। उसके बाद कुछ अरसे बाद ये हुआ कि एक मरतबा वज़ीर आज़िमुल मोहसिन साहब सोसानी कर रहे थे, तो उन्होंने सरफाद अब्बास साहब उनके नवाज़ दामाद होते थे, हमारे उनके दोस्ती थे, हम मजलिस में बैठे थे तो उनके बाजू नहीं थे। उन्होंने हम दोनों को बुला लिया। आज वो तो सरफाद अब्बास तो खैर गए, शायद आधा वो उनके नवाज़ दामाद हुए थे,
تو مجھے انہوں نے کہا میاں آ جاؤ، تو میں بیٹھ گیا. گھر میں مجلس ہو رہی تھی پاک گوشت میں، مجھے آج تک یاد ہے. آ کر نہیں شروع کیا، میں سارے میں اس وقت تک خاصا یعنی اچھا خاصا سلام پڑھنے لگا تھا. نوحہ بھی پڑھ لیتا تھا. ایک انجمن تھی تنویر حسینی اور اطفال حیدری میں، اس میں نوحہ خوانی بھی کرتا تھا. لیکن وہ ہوا تھی اطفال حیدری جہانگیر ویسٹ میں ہوا کرتی تھی. اس کے بعد الفقار حیدری کی بھی بنی یہاں سی ایریا میں. تو وہ جلوس تک میں نوحہ خوانی کا کرتا تھا اس زمانے میں. یعنی کچھ آ گیا تھا منظر عام پہ تھوڑا بہت. انہوں نے مجھے یہ سمجھ کے کہ سلام و نوحہ پڑھتا ہے مجھے بلا لیا. آپ یقین کریں میں آدھے گھنٹے بیٹھا رہا اس تخت پر ان کے ساتھ، ایک طرف میں اور ایک طرف سرفراز عبد. تو پھر تھوڑا اونگ کر لیا. میں پورے وقت میں نے منہ دیا کئی طریقے پہ کہ کسی طرح میں ان کی آواز میں کہیں مل جاؤں. تو آدھے گھنٹے تک میں پوری وہ ٹیون کرتا رہا کسی طرح نہیں ہو کے دیا. پھر میں نے کہا یار یہ کیا چیز ہے، تم کیا کرتے ہو؟ تم نوحہ خوانی کرتے ہو، سلام پڑھتے ہو، منظور کرتے ہو، بڑا دور بلایا جاتا ہے، بڑی تعریف ہوتی ہے. تو میں نے کہا یہ کچھ علیحدہ چیز ہے، علیحدہ کوئی کام ہے. پھر صاحب ایک مرتبہ جو استاد ماشاء علی خان صاحب ایک جگہ پڑھے تھے، انہوں نے کہا آئیے. اس وقت وہ میں بیٹھ گیا. خیر وہ جیسے تیسے کر کے میں نے وقت گزارا. اچھا وہ پھر الگ قصہ ہے. میں ریڈیو پاکستان گیا، وہاں پھر کیا ہوا، پھر ماشاء علی خان صاحب نے ایک بار وہ ان کے گھر بلا لیا. پھر میں وہاں گیا. وہ بہت ساری باتیں الگ ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ اس دور میں اچھا ماشاء علی خان صاحب کے ساتھ، آفتاب علی کاظمی صاحب کے ساتھ اور عظیم محسن صاحب کے ساتھ مجھے بیٹھنے کا اتفاق ہوا. لیکن میں ان دونوں شخصیات کے ساتھ، میں آفتاب علی کاظمی صاحب کے ساتھ نہیں پڑھوا سکا، میں عظیم محسن صاحب کے ساتھ آ بھی نہیں کرا سکا. وہاں تو نہ گنجائش تھی اور نہ وہ ایسے ہر ایک کو وہ بلا بٹھا لیتے تھے. آغا مقصود مرزا صاحب ہر ایک کو نہیں بلا بٹھا لیتے تھے. آفتاب علی کاظمی صاحب اور اختر وسیع علی صاحب، معشوق علی خان صاحب بھی، لیکن کم. لیکن وہ جو تھے آفتاب علی کاظمی صاحب اور یہ اختر وسیع علی صاحب میں یہ بہت زیادہ خصوصیت تھی. اور عظیم محسن صاحب اپنی ضرورت کے تحت، ٹھیک ہے، معشوق علی خان صاحب اپنی ضرورت کے تحت بلا لیتے، لیکن بقایا لوگ اپنی ضرورت کے تحت بھی نہیں بلاتے تھے، لیکن وہ بلا لیتے تھے. اختر وسیع علی صاحب حوصلہ افزائی کرتے تھے اور آفتاب علی کاظمی صاحب. یہ حضرات تو آفتاب علی کاظمی اور یہ جو آغا مقصود مرزا صاحب تھے یہ دہلی دبستان کے نمائندے تھے. ہمارے یہاں جہاں اس ڈائری کو بستہ کہا جاتا ہے تو کسی گھرانے کے لیے بھی، جیسے کیرانہ یا شام 84 یا پٹیالہ گھرانے ہیں موسیقی کے، تو اس طرح یہاں جو ہے وہ ہمارے سوسانے میں گھرانے کی بجائے بستہ کہلاتے ہیں. تو دہلی کا دبستان جو ہے، دبستان سوسانی دہلی بستے میں آغا مقصود مرزا صاحب اور آفتاب علی کاظمی صاحب جو ہیں وہ ایک کے یہاں گرج اور وہ بڑی وہ تھی روبداب تھا، ایک کے یہاں مٹھاس آئزی اور میلوڈی تھی. یہ دونوں اپنے اپنے نمائندہ تھے اس زمانے میں. دوسرے لکھنؤ اودھ کے نمائندہ میں ایک صاحب کجن صاحب آئے تھے، سانولے آغا ان کے، جو وہ بعد میں کچھ عرصے کے لیے آئے تھے یہاں، لیکن وہ بہت بات کی بات ہے. یہ سانولے آغا ہلال ایمان کے صاحب بیاض ہوتے ہیں، ان کے والد گرامی. لیکن لکھنؤ اودھ کی جو نمائندہ سوسانی اور بھی لوگ رہے، کہ امامی صاحب تھے اور بھی کچھ لوگ گزرے ہیں، ایک انوار صاحب ہوا کرتے تھے. لیکن بہرحال جو نمائندہ باقاعدہ ریکگنائزڈ اور کیٹیگرائزڈ آئیڈینٹیفائڈ قسم کی سوسانی کرنے والے تھے اودھ کے، وہ اختر وسیع علی اور کجن بیگم صاحب تھے. ان سے بھی مجھے تلمذ اور ان سے بھی نیاز کا موقع ملا. اچھا الور جے پور راجستھان اور آس پاس کے نمائندہ معشوق علی خان صاحب اور ان کے چھوٹے بھائی اشتیاق علی خان صاحب تھے ان کے یہاں. اچھا اب ایک بات یعنی یہ بھی یہاں موجود تھے. آباد نقوی صاحب امروہے کے سوسان تھے، لیکن وہ امروہے کی نمائندہ سوسانی نہیں کرتے تھے. ان کا تعلق امروہے سے تھا. اس کے حسینی صاحب ان کے والد، ایک صاحب اور ہوتے تھے سبتین نقوی صاحب، یہ جو مشہور مصور صادقین ہیں، ان کے والد. ایک حضور الحسن اور تقی الحسن، وزیر الحسن، یہ لوگ ہوتے تھے. یہ کچھ شخصیات تھیں جو امروہے کی. ایک بھائی یعنی میرن ہوتے تھے، مصور اقبال مہدی صاحب کے والد، وہ کچھ عرصے وہ ہندوستان سے بعد میں آئے تھے. تو یہ حضرات امروہے کی نمائندہ سبتین نقوی تو سمجھے جاتے تھے. بھائی ببرن یعنی آباد نقوی صاحب نے سمجھا. آباد نقوی صاحب ایک صاحب فن سوسان تھے. ان حضرات نے یہ کیا، رشید ترابی صاحب نے سوسانی اور سوسانوں کو جمع کیا حسینیہ ایرانیان میں. انہوں نے مجلس سوسانی قائم کی اپنی سرپرستی میں. پھر وہ اعلیٰ خانہ زہرا آ گئی اور انہوں نے یہ جو ہے وہ انجمن سوسانانی کراچی تھے، ان کی سرپرستی میں تشکیل پائی، جس کے بانیان میں آغا مقصود مرزا صاحب، آفتاب علی کاظمی صاحب،
پھر اختر وسیع علی صاحب، یہ اور بھی کچھ حضرات تھے، اور ساتھ بارہا کی نمائندگی حشمت حسین زیدی صاحب کرتے تھے مرحوم، اور بقایا یعنی سمجھ لیں کہ لکھنؤ اور اودھ کے نمائندہ تھے اختر وسیع علی صاحب، اور یہ جو تھے یعنی یہ سمجھ لیں کہ دہلی کے نمائندہ یہ حضرات تھے آغا مقصود مرزا اور آفتاب علی کاظمی صاحب، اور اس کے علاوہ الور راجستھان اور آس پاس راجپوتانہ ادھر ادھر کے نمائندوں میں عزم المحسن صاحب بھی تھے ویسے تو، لیکن معشوق علی خان صاحب، پھر ان کے بھائی اشتیاق علی خان صاحب تھے۔ ایک اہل تسنن میں حنفی خرجے کے بزرگوار استاد باعث حسین خان صاحب ہوا کرتے تھے، بڑے اچھے گائک اور بہت اچھے انسان، بہت اچھے سوسخان، مجھے ان سے باقاعدہ تلمس کا شرف حاصل رہا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جو آئیڈینٹیفائڈ کلاسیفائڈ باقاعدہ فنی تکنیکی جو سوسانی، لاہور میں استاد چھوٹے غلام علی خان صاحب اور پھر پیارے خان صاحب ان کے شاگرد، ان کا اپنا طرز سوز و سلام ہے، حیدرآباد دکن کے خادم علی پاڑو بھائی، اور پھر اب ان کے بچے اور ان کے بعد میں آنے والے وہ کر رہے ہیں، یعنی نمائندہ سوسانی یہی تھے۔ ساتھ بارہ میں محمد حسن صاحب تھے، اور ایک ہمارے جو یہ حشمت حسین زیدی صاحب تھے، پھر حشمت علی زیدی صاحب اللہ رکھے ابھی بھی موجود ہیں بزرگ سوسانوں میں، ادھر راحت علی صاحب موجود ہیں اس اختر وسیع علی صاحب کے اور اس میں، اور ادھر فائد بھائی جو ہیں یہ مطلب یہ خودرو ایک بس یعنی ایک سوسانی ہیں بس، ماشاءاللہ مولا کا نام ہے۔ تو لیکن اس میں کوئی علی اوسط زیدی صاحب تھے تو وہ بھی ان کا تعلق 7/12 سے تھا، لیکن 7/12 ہو یا امروہہ ہو یا اور کچھ علاقے ہوں، ان کی کوئی آئیڈینٹیفائڈ کلاسیفائڈ کوئی ٹیکنیکل کوئی طرز سوسانی نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اور اس کے اوپر جو ہے جو چاہے ہو سکتا ہے کسی کو یہ بات بری لگے، لیکن میں اس کے اوپر بالکل بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اچھا، یہ سارے علوم و فنون جو تھے، یہ صوتی علوم و فنون، یہ بہت سارے اصول اس کے غیر مرتب تھے، منتشر تھے اور چاروں طرف پھیلے ہوئے تھے۔ اس پہ موضوع پہ نہ کب سوسخانوں پر تو لکھا گیا تھا مجھ سے پہلے، سوسخانی پر کبھی نہیں لکھا گیا، سوسخانی پہ کبھی نہیں لکھا گیا۔ یہ جو میں اصول بتا رہا ہوں، یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، دیکھیے جی یہ جو ہے یہ موسیقی ہوا میں گرا باندھنا ہے جسے سر ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ جتنی بھی فنون لطیفہ ہیں شاعری کے چھوڑ کر، ان میں ساری چیزیں جو ہیں اس میں میٹیریل موجود ہوتا ہے، وہ یعنی سامنے آپ کے مواد موجود ہے جس سے آپ چاہے کینوس ہے، رنگ برش ہے یا اور قلم ہے یا بہت ساری چیزیں موجود ہیں، قلم کاغذ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں۔ یہ جو آپ کی موسیقی ہے یعنی ووکل خاص طور پہ، اس میں یہ بالکل انویزیبل ہے، میٹا فزیکل ہے، امیٹیریل ہے، اس میں کوئی چیز میں آپ کو سمجھ لیں، اور سب جو ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ آپ کو ہوا سے یعنی خلا سے آپ کو ہوا پکڑنی ہے، اس کو پکڑ کے آپ کو پھیپڑوں میں جمع کرنا ہے، پھر ایک خاص توازن سے کس اسپیڈ کس والیوم تھکنس سے نکالیں گے، اور یہ جو ہنجرہ ہے ساؤنڈ باکس، اس میں کس جگہ کس اسپیڈ اور والیوم اور رفتار سے آپ یہاں ماریں گے تو وہ کیا آواز نکلے گی۔ اس میں کان، گلے، جھبڑے کا بھی استعمال ہے، حتیٰ کہ ناک کا تو ہے ہی ہے، یعنی اور یہ جو دھیوت اور گندھار ہیں یہ سب گلے اور جھبڑی کے استعمال سے تو یہ سر لگتے ہیں۔ اس میں سب کا جو ہے یہ استعمال ہے، کس توازن سے کس طرح ہیں، یا بہت سارے انسن کھڑکیاں اور بہت سارے گوشے ہیں، جس طرح بانسری میں بہت سارے وہ ہیں وہ تو دکھائی دے رہا ہے، یہ سر میں یا ہارمونیم ہے یا پیانو ہے یا ستار وتار بھی ہے تو اس میں وہ تار دکھائی دے رہے ہیں، یہاں آپ کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے، آپ کو جو سب کچھ یعنی سیکنڈ سے بھی بہت یعنی کم حصے میں آپ کو وہ سب نکال کے اور اس جگہ لے آ کے اور اس جگہ وہ جگہ لگانی ہے اور پھر اوپر واپس آنا ہے۔ آپ لگانے سے پہلے آپ کو نہیں پتہ ہے کہ آپ وہاں جا پائیں گے، یعنی اس سے فوراً سب کچھ آپ کو ہاتھ کے ہاتھ کر کے پکڑ کے اور آپ کو چیز تیار کر کے پیش کرنی ہے، آپ کے پاس کوئی میٹیریل نہیں ہے، ہاں آپ کو ساری چیزیں اسی وقت پکڑنا ہے، تخلیق کرنا ہے، پکڑنا ہے، دریافت کرنا ہے، لانا ہے، بنانا ہے، پیدا کرنا ہے خود ہی اور بنا کر اس کو پیش کرنا ہے۔ اور 1000 دفعہ کی چیزیں پڑی ہوئی مجھے نہیں معلوم کہ میں اس کو اس وقت بروقت میں ایک جگہ لے کے جا رہا ہوں، مجھے نہیں معلوم کہ وہاں جا کر مجھے جس طرح آنا ہے میں آ سکوں گا نہیں آ سکوں گا۔ اچھا یہ جو لے چل رہی ہے گھریلو زنانی سوسخانی جو جس میں سب بازو، اگر یہ اور یہ میرے ساتھ 35 سال سے مجھ سے پرانا سوسخان ہے، اچھا یہ اگر میں اور میرے سرپرستی چاہتے تو یہ خود استاد ہوتے، انہوں نے مجھے آگے بڑھایا
मुझे वक्त दिया, मुझे मौका दिया, ठीक है। इनके अपने मसले मसाइल थे, मुझे अल्लाह ने फुर्सत मोहलत ज़्यादा दी। देखिए यहाँ जो लोग जो क्लासिक मौसीकी का भी अलमिया है, जो लोग लिख पढ़ सकते हैं वो परफॉर्म नहीं कर सकते, जो परफॉर्म कर सकते हैं वो लिख पढ़ नहीं सकते। मुझे अल्लाह ने मौका दिया, मेहदी ज़हीर साहब थे, काम कर सकते थे, मैंने उनसे कहा, उन्होंने कहा कि मैं बहुत सारे काम फंसा हूँ बेटा, तुम ये काम करो। और प्रोफेसर करार साहब ने मेरी हौसला अफजाई फरमाई, मैंने उस पर सौती उलूम फ़नून इस्लामी नामी किताब लिखी। सरफराज अहमद साहब ने मेरा मजमून जंग में छपाया, 1.5 सफ़े का आखिरी, और वो उससे पहले वो मजमून छपा जंग में, सोसानी पे पहली बार सब हिल गए। फिर मुझसे कव्वाली पे भी लिखवाया जंग वालों ने, और हुस्न क़िरत पे भी लिखवाया, नात ख़ानी पे भी लिखवाया। ये 89 से 95 के दरमियान आते रहे। 95 में फिर PTV पे 10 दिन लहन अक़ीदत के नाम से मेरा प्रोग्राम चला, उसमें भी जितने ये सौती उलूम फ़नून इस्लामी नाम दिया हुआ मेरा है, इस मौजू पे किताब मेरी है, इस मौजू पे काम मैंने किया है। और बैरूत की यूनिवर्सिटी में डॉक्टर इम्तियाज़ ने, हमारे डीन हुआ करते थे यहाँ कराची यूनिवर्सिटी में, वो गए तो वहाँ काम हुआ, तो वो मेरी किताब लेकर उन्होंने तर्जुमा करके वहाँ काम। और हमारे मौलाना दोस्त प्रोफेसर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद सईद साहब हैं, यहाँ गवर्नमेंट कॉलेज में भी थे, वो सिंध मेडिकल में भी थे, और तालिब इम्तियाज़ स्कूल कॉलेज है। उन्होंने मुझे बताया कि डॉक्टर इम्तियाज़ ने उनसे कहा कि भाई वो जो सिफ्त जाफ़र है हमारे, मेरे लिए बड़ी फ़ख्र खुशी की बात है कि इस मौजू पे अकलौता काम उसका था। और उस्ताद असद अली खान इंडिया में होते थे दिल्ली यूनिवर्सिटी में, उन्होंने कहा ये काम जो आपने यहाँ किया अगर वहाँ होता तो PhD आपको होती, हमारे यहाँ तो कोई शोबा नहीं बनता है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की आप वेबसाइट पे जाएं तो जो फ़ाइन आर्ट्स फैकल्टी में जो म्यूज़िक डिपार्टमेंट है उसमें उन्होंने आज़ादारी और सोसानी, मेरी सोसानी को उन्हें तस्लीम किया, इसलिए कि मैंने उसको लिखा भी, जो लिखा उसको बयान भी किया, और जो बयान किया उसको परफॉर्म भी करके दिखाया। मुझसे पहले ये काम हुआ नहीं था, मैंने इनको मुरतब किया, इसको आइडेंटिफाइड, उसके तहत उसको मनवाया कि ये हमारा फ़न है, और उसको दलीलों से साबित किया। और इसको ये किया कि जी इस वक्त यानी दुनिया में कहीं कोई ऐसी क्लास नहीं होती है, और कहीं किसी के पास ऐसे बंदे नहीं हैं, चाहे वो यहाँ से इराक़ तक, मैंने बहुत यानी झंझोड़ा है अपने जो उलमाए कराम हैं, मुज्तहिदीन, उनके नुमाइंदे हैं, कि कराची के हर टाउन में, चाहे वो लियारी हो या हदीद मेमार हो या डिफेंस या क्लिफ्टन या सरजानी का कहीं भी हो, हर इलाके में 150 ऐसे बच्चे हैं और 40 पार्टियाँ कि जो ना हदिया, ना नजराना, ना नखरे, ना नाश्ता, ना प्रोटोकॉल। आप उन्हें फ़ोन करें वो जाएंगे और सोसानी करके आ जाएंगे। और ऐसा काम कोई 1-4 मौलवी किसी जगह, बड़ी से बड़ी जगह आप नहीं दिखा सकते जो ये कहें कि जिस गरीब को कोई ना मिले वो मुझे फ़ोन कर दे और बेफिक्र हो जाए, मैं आके उसका जब निकाह पढ़ाना है या मस्जिद पढ़ानी है, नमाज जनाजा पढ़ानी है, मजलिस पढ़नी, तो मैं उसके लिए हाजिर हूँ। जबकि उनके पास वसाइल भी ज़्यादा हैं, सरपरस्ती भी है, शरई हुक्म भी हैं। हमारे ये सब बच्चे अच्छे ख़ानदानों के अच्छे बच्चे हैं जो अपने तो कुछ तालीम में हैं, कुछ बरसे रोज़गार हैं, कुछ बेरोज़गार हैं, लेकिन वो अपने वसाइल से खुद जाते हैं। और सोसानी का शोबा जो इस वक्त ख़त्म हो रहा था, वो कम से कम मैंने असातिज़ा के बुज़ुर्गों के तबरुकात जमा किए, उसको निकाला भी ऑडियो वीडियो की शक्ल में, और जो बुज़ुर्गों का सरमाया उसे महफूज करके उसको आगे बढ़ाने, महफूज करने, और चराग से चराग जलाकर अपने तौर पे भी उस चीज़ को समझते हुए लिखा। और अब चुनाचे अब 40 पार्टियाँ, 150 बच्चे ऐसे कराची, और फिर बिलवास्ता चूँकि इलेक्ट्रॉनिक का दौर है, मीडिया का, तो बहुत सारी जगह, और आपका भी काम यकीन मुझे इससे बहुत बड़ा हुआ फ़रोग़ मिलेगा। तो मुझे ये फ़ायदा हुआ कि सोसानी को मुझसे और मुझसे सोसानी को बड़ा फ़ायदा हुआ। अब हमारे साथियों में MBA भी है, ज़्यादातर बैठे हुए MBA भी हैं, MSc भी हैं, MBBS भी हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, एडवोकेट्स ऐसे मौजूद हैं हमारे साथियों में, कि डॉक्टर शाहिद साहब माशाल्लाह आपस है पर्दा यानी कैमरे के पीछे मौजूद है माशाल्लाह। तो ऐसे बहुत सारे आज़ाद मौजूद हैं। और ये सोसान शायद ये सब लोग इतने अच्छे ना हो, तैयार हो जाएंगे, लेकिन इंसान बहुत अच्छे हैं। 99% वो लोग हैं कि जो बिल्कुल आज़ीन के सारे के साथ हुकूकुल्लाह, हुकूकुन नफ्स, हुकूकुल इबाद में तवाज़ुन रखते हुए वाजिबात और फ़राइज़ की अदायगी करते हुए इदारे में जितने बच्चे हैं वो तकरीबन उसके साथ साथ ये अपने, हम कहते हैं रोज़ी से रोज़ा है, तालीम और रोज़गार, और अपने आप की ज़ाती घरेलू जिम्मेदारियाँ पहले हैं, उसकी अदायगी के साथ फर्स्ट ट्यूसडे ऑफ एवरी कैलेंडर मंथ शमसी एतबार से हम IRC में बाद मगरबन बैठते हैं। बैठने का टाइम है, उठने का जाने कोई टाइम नहीं है। 1 घंटे उसमें गुफ्तगू करते हैं शायरी के रमूज़ और तकनीकियात पर। यहाँ जो सोसान या जो पढ़ने वाले हैं, ख़ानान हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि शायरी की तकनीयात भी जानता हूँ। ये मैं सारा जो है यानी दावत तो नहीं कर सकता, सब जानता हूँ, लेकिन शायद मार्केट में या मौजूद लोगों में सबसे ज़्यादा मैं तकनीकियात जानता हूँ शायरी के जो हैं। अच्छा, 1 घंटे हम शायरी के रमूज़ पे गुफ्तगू करते हैं, 1 घंटे जो है वो अदायगी के, राग रंग जो है, जो शायरी जानता है राग रंग नहीं जानता, जो राग रंग जानता है वो शायरी नहीं जानता है।
अच्छा बकाया जो है साहब 1 घंटे हम शायरी के क्या ठाट क्या राग हैं, क्या उसका ताल्लुक़ है, क्या चीज़ अलग करनी है, आलाइश तरफ क्या अलग करनी है, ये माल कौसे, उसका फ़ायदा क्या है, ये मैं आपको बता दूं कि जो गैर मजलिसी लोग भी हैं वो जब आप अच्छी आवाज़ अच्छे तरीके पे होती हैं, जिन्हें आज आप देख लें कि अभी वो अभी क्रिकेट के मुकाबले हुए बांग्लादेश में, तो उसमें जो है जनाब वो जो अलीदा पहला नंबर गाया एक मशहूर गाने वाली ने, और दुनिया भर सुन रही थी और नाच रही थी बीट पर उस पर। अजनी तो कल सारे अली अली कहेंगे, दम मस्त मस्त है ना, अलीदा मलंग ने तो उन्हें वो जो कुड़ है, मगर वो मजबूरी है कि बीट और रिदम अच्छा है। तो इसका मकसद ही ये था कि गाना या गायकी या सुर राग रंग हावी ना आ जाएं और उनके रेलिवेंट सुरों में और उनके शान निशान मुताबिकत के साथ वो पैगाम पहुंचाया जा सके। और इस तरह बहुत सारे मैं ऐसे लोगों को जानता हूं, ख़ानदानों को, जो सिर्फ सोसानी सुनकर शेयर में, यानी मैं और अख्तर भाई उन लोगों से ऐसे बहुत सारे ख़ानदानों से मिले हुए हैं। और यहाँ एक ज़मीनन बहुत ख़तरनाक बात मैं कहने जा रहा हूँ, इसी ज़िक्र के तोहफ़े देखिए जी, एक आदमी, अच्छा हमें तोहफ़े मिलते हैं, इज़्ज़त मिलती है, शोहरत मिलती है, प्यार हमारी बढ़ती है, सिर्फ अच्छा मुल्क से बाहर जाता हूँ तो वीज़ा और एयर टिकट लेता हूँ मैं, लेकिन हम मुल्क में जाते हैं या जहाँ शहर में जाते हैं तो अपने किराए से जाते हैं और वो मौला किसी का रखते नहीं हैं और वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों पे नवाजते हैं। जो वो हमें दे रहे हैं नेमत सिर्फ पैसे नहीं लेते हैं, दुआएं मिलती हैं, मोहब्बतें मिलती हैं, ताल्लुकात बढ़ते हैं, ताहिर मिलते हैं। और जो बहुत सारी ज़हमतें, दुआ रफ़ा में इमाम हुसैन की दुआ का एक वो टुकड़ा कि जो नेमतें मिल रही हैं रब, मैं उनका अंदाज़ा करके किसी हद तक हद्दुल मक़दूर शुक्रिया अदा कर दूंगा, कर देता हूँ तेरा शुक्र, लेकिन जो ज़हमतें तूने मुझसे बचा ली हैं उसका तो मुझे पता ही नहीं, उसका शुक्र कैसे अदा करूँ। मुझे ये तो दिखाई दे रहा है कि आपने मुझे बुलाया, मैं यहाँ आया, आपने पजीराई फरमाई, इज़्ज़त अफ़ज़ाई फरमाई, इसको आप नशर करेंगे, मुझे इज़्ज़त और शोहरत मिलेगी। और यह ये सब भी माशाल्लाह आपसे डॉक्टर शाही साहब ने, अज़गर साहब ने तमाम कर रखा है, खाने पीने का भी और मोहब्बत और दुआएँ, शुक्रिया। ये तो मुझे मालूम है मैं कुछ ना कुछ शुक्रिया रस्मी अदा कर दूँगा ज़बानी जमा खर्च की हद तक। लेकिन वो जो आज एक होते हैं तकदीर और एक होता है बिदा, अक़ीदा बिदा पे हमारे गुफ्तगू नहीं होती है। तकदीर यह है कि जो लिख दी गई उसका भी एक क्राइटेरिया था, वो एक अलग मौजूद है, जो रोज़े अलस मिसाक वह अलग है। तकदीर में लिखा था जी कि मुझे आज उसका घर में रहना था और मुझे अपने घर में बाथरूम में गिर के, मैं यही मिसाल देता हूँ, सबसे ज़्यादा पसंदीदा फिर मिसाल है, कूल्हे की हड्डी टूट रही थी जिसमें 6 महीने और 2 लाख का खर्चा था। मैं जो यहाँ आ गया तो वो तकदीर में ये था, लेकिन अक़ीदा बिदा अज़र मियाँ ने कहा कि आपको आना है और वहाँ थोड़ा सा वक्त देना। मैं जो यहाँ आ गया ये तब्दीली आ गई कि मैंने इनकी दावत और तौफ़ीक़ात जो थी वो मैंने कबूल किया। वो मैं इसका तो शुक्रिया अदा कर दूँगा कि बहुत बहुत शुक्रिया, आप चाय पिलाई आपने, सब है। मैं उसका शुक्र अल्लाह ताला कैसे अदा करूँ कि मैं जिस जहमत से बच गया हूँ 6 महीने बिस्तर पर पड़े रहने। तो बात यह है कि हमें कहीं ना कहीं जो है वो किसी का रखते नहीं है, वो मौला यहाँ अदा करते हैं। मैं कहीं ना बाहर निकलने का बहुत चोर हूँ, उसके बावजूद दुनिया के 18 ममालिक, और मैं आपसे हल्फिया कह रहा हूँ कभी साल में ऐसा नहीं होता है जो मेरे पास कहीं बाहर की वीज़ा या टिकट या दावत मौजूद ना हो आइजाना कि भाई आप ज़रूर आएँ, कभी ऐसा नहीं होता साल में। जबकि मैं जाने का चोर हूँ, छोटा सा शायर हूँ, शायर में वाजिबी सा हूँ। सोसान और सोसानी हर जगह नहीं होती है। कराची में सबसे हमारे यहाँ कराची में सोसानी के बगैर मजलिस नहीं होती है। सोसानी जो है वो न सिर्फ ऐलान मजलिस है, तरतीब मजलिस है, तंजीम मजलिस है, मजलिस की ग्रूमिंग करती है और बना के ज़ाकिर को मजलिस हम लोग देते हैं। बल्कि ये है कि इससे यानी जो दूसरे लोग जो हैं वो कभी भी आज तक किसी कोई इससे दिल आज़ारी नहीं हुई है, फितना और फसाद नहीं हुआ है। मजलिस अच्छा जितने हमारी मजलिसें होती हैं स्वयं चेलुम बरसी और सारे साल की मखसूसियाँ उतने सोसान नहीं हैं, इसलिए हमने ये इदारा बनाया। एक बस्ता छाप के सब बारगाहों में रख दिया जिसमें पूरे साल ज़रूरत का फ़ाराल ओकेजन कलाम मौजूद है, मुंतखब मयारी। दूसरी बात यह है कि हमने एक DVD निकाल दी है, पयाम वालों ने निकाली है 3 घंटे की। 1 घंटे शायरी के रमूज़ पे गुफ्तगू है, 1 घंटे राग रंग और उसके जितना शरई हुदूद में इस्तेमाल हो सकता है और करना चाहिए उस पर गुफ्तगू, और 1 घंटे उसमें मिसलेनियस सवाल जवाब, कुछ नमूने कलाम है, उर्दू शायरी और रमूज़ अदायगी। एंड उसका है टेक्निकल इंट्रोडक्शन ऑफ उर्दू पोइट्री एंड रेसिटेशन, ये उसका नाम है। तो ये 3 घंटे की DVD और एक बस्ता ले लें। ख़वातीन और बच्चों को हम नहीं सिखाते हैं, और कहीं कोई जमा हो जाए तो टिप्स से हम दे देते हैं, लेकिन यह है कि हम ख़वातीन और बच्चों को नहीं सिखाते। हम समझते हैं ख़वातीन का जिहाद और काम यह है कि उन्हें बस जो भी हो जाए, हमारे सोसाइटी ना उन्हें ज़्यादा समझ आती, ना पसंद आती, ना उनके बस की है, ता वक्ते के खुदा दाद ना हो, या बहुत मेहनत ना करें। लेडी डॉक्टर तैयार करें और उसके बाद इन लॉज उनके ताबुन ना करें, वो ज़ाय हो जाती है, चूल्हे हंड में लग जाती है। ये हम 4-5 साल में तो आदमी आ करता है,
वाइस कल्चर होती है, जब वो पढ़ने आती है उनकी शादी हो गई, उनके शौहर उनके बाजू इधर उधर हो जाते हैं और उनकी नंदे बावजें देवरानी जेठानी ताउन करें ना करें तो वो ज़ाय हो जाती है वो। अच्छा, ये अच्छा लगता है कि बीवियों की जो हुर्मत है वो इससे कहीं ज़्यादा है कि वो, यानी जैसे मैं अपने घर की बात बता रहा हूँ, मेरे अलिया सोसानी करती हैं, मैंने उनसे कहा कि ना मैं ये पसंद करूँगा कि दूसरे लोग आपको लेने छोड़ने आएँ, ना मैं पसंद करूँगा आप बसों में लद के जाएँ, ना मैं आपको छोड़ पिक एंड ड्रॉप कर सकता। लिहाजा आप पढ़ने के लिए नहीं जाए, जहाँ आपको पढ़ना है फिर निज़ाम खाना नहीं चलेगा, जहाँ आपको जाना है वहाँ पढ़ दीजिए, पढ़ने के लिए नहीं जाइए। चुनाचे ख़ानदान और पड़ोस में वो पढ़ देती हैं, तो ये हम कहते हैं आप हमारी DVD ले लीजिए, आप बस्ता ले लीजिए, जिसकी जो चीज़ अच्छी लगे वो मेहनत कर लीजिए, पढ़ लीजिए, हमें कभी हुआ तो हम आपको गाइड कर देंगे एक आध मुलाकात में। बच्चों का ये है कि वो तालीम, हमें अच्छा इंसान चाहिए है और अच्छा ऑफिसर चाहिए। अगर आपका रोज़गार होगा तो आप ट्रस्टी बानी मजलिस का मोहताज नहीं होंगे, वरना आप प्रोफेशनल हो जाएंगे, आप मजबूरी लिफाफे आप कबूल करेंगे, बहुत सारी ख़राबियाँ वो पैदा हो जाएंगी कि जो इस वक्त नौखानों में और जो पैदा हो जाए। नौखानी मौला का जिक्र, मनखबत खानी, नौखानी जो भी हो, देखिए सोसानी इंसान की, हर मोमिन अज़ादार की ज़रूरत है। हम जब सोसानी कर रहे होते हैं, हम अपने सिर्फ सोसानी सिखाते हैं, लेकिन जो सोसानी सीख लेता है वो शायरी और अदायगी के रमूज से जब वो आगाह हो जाता है तो मनखबत खानी, नौखानी भी कर सकता है, मदरसे किस्सा और ज़ियारत भी सिखाते हैं और बवक्त ज़रूरत मजलिस भी पढ़ सकते हैं। लेकिन बात क्या है कि हमारा बुनियादी शोबा खिदमत और तशख़्ख़ुस और तखस्सुस और जो इम्तियाज़ है, शनाख्त है, वो सोसानी है। सोसानी के बग़ैर मजलिस अधूरी है। जो हम हुसैन में मौलाना भी होते हैं, नौखां भी होता है, शीरमाल हनीम व फ़रशी नशद भी हो जाती है, शायर भी होता है, सिर्फ सोसानी होता है, इसे दूसरे यौम हुसैन कहते हैं। सोसानी में फ़र्श अज़ा होता है और लोग आ रहे होते हैं, जा नहीं रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, कायद थोड़े लोग होते हैं, कायदे के लोग होते हैं, महज़ब लोग होते हैं, शेरवानी और बुज़ुर्ग और सुनने समझने वाले हमारा मजमा होता है। सोसान आम अमली ज़िंदगी में भी आपको रंग बिरंगे टेढ़े मेढ़े कुर्ते या फंदे, कली फंदे या एक नौहे में 4 जोड़े बदले हुए कोई आपको सोसानी मिलेगा। सोसान अमली ज़िंदगी में भी एक महज़ब कल्चर्ड आदमी मिलेगा आपको। नौखा के लिए इसकी शर्त नहीं है इन चीज़ पाबंदी की जो मैं कह रहा हूँ। सिर्फ हमें ये ख़राबी है, पैंट शर्ट पहन के हम लोग सोसानी कर लेते हैं, इसलिए कि हमारा कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई वकील है, कोई कहीं है, घर जाना और फिर नहा धो के शलवार कुर्ता पैजामा पहनना बहुत मुश्किल काम है। आइडियल बात तो यही है कि घर से आ रहा तो ऐसे कर लें, लेकिन वो चूँकि मुश्किल है, पाबंदी हमने ख़त्म कर दी है। इस बुराई के लिए माफ़ खाएं अपने बुजुर्गों से। लेकिन बात यह है कि हम जब सोसानी कर रहे होते हैं तो बानी मजलिस की मदद कर रहे होते हैं। सोसान कभी फारिग बेरोज़गार नहीं होता है, क्योंकि स्वयं जेल जब तक हज़रत इज़राइल फ़ाल हैं उस वक्त तक सोसान जो है कराची का फ़ाल है, उसके वो बेरोज़गार फारिग नहीं बैठ सकता। स्वयं चेलुम बरसी एक आदमी है, फैसल रज़ा आब्दी, हैदर अब्बास रिजवी, शैला रज़ा, मेजर जनरल अथर अब्बास, ताज हैदर, इनको शायद सारी ज़िंदगी में मैंने नाम दोस्त हैं ये, चूँकि हमारे इनके नाम ले दिए, इनको शायद